जैद खान साहब पिछली दफा थे वैसे ही इस दफा भी है, कोई फर्क नहीं है। अब पहले जरा डार्क ब्लू शर्ट थी, आज लाइट ब्लू है, वो सी ग्रीन फिरोजी कहते हैं उसको उर्दू में, वो वैसी है बस। सर, कमरे की तस्वीर मंजर यहाँ पर आ गई है जिसमें इमरान खान रह रहे हैं, उस हवाले से क्या कहना चाहेंगे? एक तरफ कहा जाता था बड़ी लैविश जिंदगी गुजार रहे हैं, दूसरी तरफ आपने वो कमरा दे, अरे वो तो छोटा सा कमरा है। वैसे इमरान खान साहब तो इस तरह के कमरों में तो वो कभी नहीं रहे होंगे, और मेरे ख्याल में वो आदमी जिसने पाकिस्तान के लिए अपनी पूरी जिंदगी गुजारी है और बहुत कुछ किया, उसकी एक लंबी स्ट्रगल है, उसके साथ ऐसा सलूक नहीं होना चाहिए था। मियां नवाज शरीफ साहब की अगर आप जेल की जिंदगी के बारे में मालूमात उस वक्त के जो जेलर थे या जेल का जो अमला है उनसे अगर आप हासिल करें तो आपको हैरत हो जाएगी। और अगर आप ये पता करें कि बाकी लोग जेलों में किस तरह रहते थे, आपने तस्वीर और मनाजिर तो देखे हुए हैं। एक के ऊपर तो साकिब निसार साहब ने छापा भी मारा था, फ्रिज के अंदर से चीजें निकाली थी। तो वो जेलें और तरह की थी, ये जेल और तरह की है। तो जब स्टेटस को के लोग जेल में जाते हैं तो जेल किसी और तरह हो जाती है, और जब कोई आदमी स्टेटस को के बाहर से जेल में जाता है वो किसी और तरह हो जाती है। ये जो इस जेल का वकील है, जुबान पे कभी शिकवा नहीं है कि मैं जेल में इस तरह रह रहा हूँ या ये है या मेरे फिटनेस कम? नहीं, क्यों नहीं आया? इमरान खान साहब ने पिछली बार बताया कि मैं कैदी तन्हाई में हूँ और मुझे मिलने भी नहीं दिया था लोगों से, वो इस किस्म की उन्होंने शिकायतें की थी। उसके बाद ये चीज़ें सामने लेकर आए। तो अगर इस हालात में इमरान खान साहब वहाँ पे स्ट्रगल करके सर्वाइव कर रहे हैं तो फिर इसका मतलब है बहुत मुश्किल है। फिर अगर वो यहाँ तक भी उन्होंने सर्वाइव कर लिया है तो फिर बहुत मुश्किल है, क्योंकि देखिए अब पाकिस्तान के एक आम गरीब आदमी को आप दिखाएंगे तो उसके लिए कुछ और है, लेकिन जो आदमी इमरान खान को उसके लाइफस्टाइल को समझता है, जब वो देखेगा तो उसको समझ आएगी कि एक्चुअली इमरान खान ने क्या लूज किया है और कितनी तकलीफ में उनको रखा गया है। इमरान खान ने ये जो केस किया था, और इमरान खान कह रहे थे ये बहुत अहम एक केस है, इसलिए कि इन्होंने नैब, हालांकि इमरान खान के ऊपर जो नैब ने केसेस डाले वो कोई वो नाजायज़ हैं, लेकिन इमरान खान ने कहा मैं इनका सामना करूंगा। वो तो उन नाजायज़ केसेस का भी सामना करें, लेकिन उनका जो कहते हैं ये अहम केस ये था कि ऐसी ये तरमीम लेकर आए हैं नैब की लॉज के अंदर, जिसमें एक एक करके इनकी ज़ाती तौर पे इनको रिलीफ मिल गया। ज़ाती वो केस ही ऐसे इन्होंने अमेंडमेंट्स किए हैं। नवाज शरीफ भी निकल गया, ये पर्सनलाइज्ड किस्म की अमेंडमेंट्स थी। तो इमरान खान ने उसके ऊपर केस किया था, लेकिन जजेस का ख्याल जो हमने आज सुना है, एक दो चीज़ें तो मुझे शायद देखें, मैं तो लीगली नहीं समझ सकती, हम सिर्फ देख रहे होते। मेरा तो पहला तजर्बा है या दूसरा तीसरा चौथा दिन होगा, लेकिन मुझे ज़रा हैरानगी हुई थी, क्योंकि वो जज साहब कह रहे थे, एक जज ने कहा, या मैं गलत समझी होंगी, कि अगर आपके पास घड़ी है ना, रोलेक्स की घड़ी, वो उसको कह रहे थे हमारे लॉयर को, ख्वाजा हारिस को, उनको कह रहे थे कि जो तुमने रोलेक्स की घड़ी, जो अगर तुम्हारा भाई तुम्हें देता है, चीफ जस्टिस ने कहा, तो तुमने उसका जवाब देना है, भाई ने नहीं देना। ये मुझे नई चीज़, ये तो चीफ जस्टिस ने बात की थी। हालांकि फिर जो ये सारे पार्लियामेंटेरियंस हैं, फिर ये बीवी बच्चों के असासे क्यों देते हैं? फिर ना जमा करें ईसीपी में, अच्छा ये इलेक्शन कमीशन में नहीं जमा कराते, फिर वो भी बंद करा दें। फिर ये तो बेनामी जिसको कहते हैं, वो तो फिर वो सिस्टम ही ख़त्म हो जाएगा। लेकिन समझ तो मेरे ख्याल में हम सबको आ रही थी, हम भी ज़रा थोड़ा सा बड़ा अच्छा था ये केस, हमारे लिए एजुकेशनल था। पाकिस्तानी, मैं लॉयर तो नहीं है लेकिन हम पाकिस्तानी तो हैं। ये देखें, ये पब्लिक इंटरेस्ट का केस था, और इमरान खान जो कह रहे थे कि ये तो मनी लॉन्ड्रिंग के साथ साथ लोगों ने अपनी लॉन्ड्रिंग कर ली है। ये जो नैब की तरमीम आई है, इससे लोगों की लॉन्ड्री हो गई है, साफ सुथरे होकर निकल आए हैं। अच्छा अलीमा खान साहब, आज हमने देखा और सुना भी कि जजेस साहिबान बार बार ये बात कह रहे थे, ये रिमार्क्स दे रहे थे कि सबको बैठना चाहिए, मिल बैठकर तमाम सियासी जमातों को आगे बढ़ना चाहिए, वे फॉरवर्ड निकालना चाहिए। तो क्या आपको लगता है खान साहब इस पर अमल करें? नहीं, किस चीज़ के लिए? मुल्क को आगे चलाने के लिए, कैसे? जमहूरियत को आगे चलाने। जमहूरियत किस चीज़ को कहते हैं? जमहूरियत वो नहीं होती कि जो लोगों का, जिन पे लोगों ने एतमाद किया है वो पार्लियामेंट में जाकर बैठे हैं, इसको जमहूरियत कहते हैं ना। देखें, असल में जमहूरियत है लोग हैं, इंसान, जिनको उन्होंने वोट दिया वो तुमने चोरी कर लिया। अब आप कह रहे हो कि जो चोर है
اس کے ساتھ جا کر بیٹھ کے میں پاکستانی ہوا کہ نہیں کہ میں پولیٹیکل بات نہیں کر رہی، میں ایک پاکستانی، میرا ووٹ چوری ہوا ہے، اگر میں ایک 119 NA کے اندر ووٹ ڈالا ہے اور میرا آپ چوری کر کے لے جائیں، میں نے تو ان کو ووٹ نہیں دیا، اب مریم نواز کو میں نے ووٹ نہیں ڈالا تھا، اب اگر وہ جا کر اوپر چڑھ کے بیٹھ جائے، میرا اعتماد نہیں ہے اب تو اعتماد لوگوں کا ہونا ہے، یہ صرف پارلیمنٹیرینز کا نہیں ہونا، ہم لوگوں کا اعتماد چاہیے ان سب کو. اور یہ اگر چوری کر کے ہمارا، اگر عمران خان کا سارا ووٹ لے کر بیٹھ جائیں، آئندہ اگر آپ کا فون جب چوری ہوگا آپ پہلے اس کے ساتھ مل بیٹھنا، آئندہ اپنا فون واپس نہ مانگنا اور نہ ہی کیس درج کرانا. ویسے میڈم آج عمران خان صاحب نے 45 جو فارم ہے 45 فارم کا بھی تذکرہ کیا کمرہ عدالت میں قاضی صاحب کے سامنے کہ فارم 45 کے تحت یہ حکومت آئی، تو اس سے کیا امیدیں واپس ہیں؟ وہ کہہ رہے ہیں کہ جو فارم 47 سے آئی ہے ان کی مورل اتھارٹی نہیں ہے، ان کے پاس جواز نہیں ہے، کہ لوگوں کا کانفیڈنس ان میں نہیں ہے، اس لیے یہ کاروبار ملک چھوڑ کے جا رہے ہیں. لوگوں کا جب اعتماد ہوگا اپنے کہ ہمارے الیکٹڈ لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، چوری شدہ مینڈیٹ کے ساتھ نہیں بیٹھے ہوئے، تو پھر ان کا بزنس کانفیڈنس آئے گا اور پھر انویسٹمنٹ آئے گی. جب تک انویسٹمنٹ نہیں آئے گی، کاروبار نہیں ہوگا، اکانومی نہیں بڑھے گی، امپلائمنٹ نہیں ہوگی. اچھا عمران، یہ تو کامن، یہ تو کیا کہتے ہیں اکنامکس کی یہ بیسکس. عمران خان صاحب نے ایک موقع پر کہا کہ ججز کو کہا کہ آپ کے اوپر اعتماد ہے، میرا بھی اور تمام دیکھنے والوں کا بھی اور پورے پاکستانیوں کا. اس کے اوپر ججز نے کہا کہ ہمارے اوپر اعتماد نہیں، بلکہ ہم لوگ تو اگر ملک کو کچھ ہوا تو سیاستدان ہی اس کے ذمہ دار ہوں گے. تو اس حوالے سے آپ کا کیا کہیں گے؟ آپ نہیں، وہ بالکل نہیں، وہ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں، لیکن اب یہ مل بیٹھنے کا کیا اس کا تعلق ہے؟ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں، سیاست دانوں کا قصور ہوگا، ججز نے صحیح بات کی ہے، لیکن جب وہ آپ کا چوری کر کے آپ مل بیٹھ کے، آپ کیا کہہ رہے ہو؟ میں آپ سے دوبارہ سوال پوچھوں، آپ کا جب آئندہ کوئی فون چوری کرے گا آپ اس کے ساتھ مل بیٹھ کے بات کرنا آئندہ، اور فون واپس نہ مانگنا، یہ آپ کو اجازت نہیں ہوگی. اب میں ابھی آپ کا فون چوری جو کرے گا اس کے ساتھ مل کے بیٹھنا اور فون واپس نہیں لے سکتے. ججز نے کہا کہ یہ ہے کہ اگر وہ سارا مینڈیٹ واپس کر دیں، چوری شدہ مینڈیٹ واپس کر دیں اور پھر آ کے بیٹھیں، کیونکہ دیکھیں پھر وہ اصلیت میں بیٹھیں گے. پھر شہباز شریف آ کے بیٹھے گا 17 سیٹوں کے ساتھ، مریم نواز آ کے بیٹھے گی 25 سیٹوں کے ساتھ، اور جو پیپلز پارٹی نے بھی لی ہیں 11 سیٹیں وہ بھی واپس کر دیں، اور جو وہ IPP کیا تھی، وہ IPP تھی، وہ بھی 2 سیٹیں لے کر، وہ انہوں نے تو صحیح ڈاکہ ڈالا تھا، ان کو تو کوئی جانتا بھی نہیں تھا وہ. اچھا یہ سارے جو چور ہیں یہ سیٹیں اپنی واپس کر دیں، یقین کریں ہم سارے پاکستانی ان کے ساتھ بیٹھ جائیں گے. عمران خان علیحدہ چھوڑیں، ہم سب ان کے ساتھ بیٹھ میڈم جائیں گے. ججز نے کہا کہ ہم آخری پہلے آپشن واپس کریں. ججز نے کہا کہ ہم آخری آپشن، اگر ہم بھی فیل ہو گئے تو پھر کیا ہوگا، یعنی کہ ججز اپنی لاچاری کا اظہار کر رہے ہیں. مجھے تو نہیں سمجھ آئی ان کا کیا مطلب تھا ایسے. دیکھیں سپریم کورٹ تو وہ آخری دروازہ ہے جس سے ہم انصاف مانگتے ہیں، اگر وہ بے بس محسوس کریں گے پھر ہم لوگ کہاں جائیں گے یہ ہمیں بھی نہیں پتا. اچھا اجمہ خان صاحب، آج اس وقت تہتے لگے وہاں پر وکلا حضرات ہنستے رہے جب خان صاحب نے اچانک کہا کہ میں آپ تمام تر لوگوں سے بڑا ہوں، یعنی جج صاحب کی صاحبان کی جانب اشارہ کر رہے تھے، تو کس تناظر میں بات کر رہے تھے کہ میں آپ سب سے بڑا ہوں، کس عمر کے لحاظ سے؟ وہ ججز کی ریٹائرمنٹ ایج کیا ہے؟ 65 سال. ہاں تو پھر عمران خان تو بڑے ہی ہوئے نا، 6-7 سال بڑے ہیں. قاضی فائز عیسیٰ صاحب آج نہیں بولے، لیکن جب سائفر کی بات ہوئی تو قاضی فائز عیسیٰ نے ٹوک دیا عمران خان کو، یہ کیا وجہ تھی؟ پوری سماعت میں نہیں بولے لیکن سائفر پہ وہ ٹوک دیا انہوں نے. کیونکہ ڈونلڈ لو اور باجوہ صاحب کا نام آ جاتا. بتا دیجیے خان صاحب آج لگ کیسے رہے تھے، کیونکہ لوگ تو نہیں دیکھ سکے خان صاحب نہیں گئے تھے، ہم تو تھے، لیکن جو لوگ اس وقت بتائیں گے. پبلک آپ سے سننا چاہیے. آپ کو بہتر پتا ہوگا، بہت آپ ڈسکرائب کریں.